अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आपका इस्तकबाल करते हैं। तो ये हमारी वीडियो काफ़ी लेट है और ये अहमुल मसादिर वल मराजिअ अल अरबिय्या यूनिट 6 की लास्ट वीडियो है, यानी आपका पूरा कंप्लीट है और मैंने कुछ भी नहीं छोड़ूंगा यानी इस वीडियो के बाद। और आपसे एक गुजारिश है कि आप जितने भी मेरी वीडियो देखें, उम्मीद करता हूँ कि आप हर मेरी बात को मानेंगे इंशाअल्लाह कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। आपको जो फीलिंग आ रही है उस फीलिंग को आपको कमेंट में लिखना है, ठीक है। जैसी फीलिंग आ रही है, जिस भी तरीके की कॉन्फिडेंट हैं, क्या सोच रहे हैं, वो मुझे ज़रूर आप कमेंट में बताएंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे अल अमाली, फ़जरुल इस्लाम, ज़ुहल इस्लाम व ज़ुहरुल या ज़हरुल इस्लाम हैं, ठीक है। अल अमाली जो कि एक अलग हैं और बाकी लास्ट 3 किताबें अहमद अमीन की हैं, फ़जरुल इस्लाम, ज़ुहल इस्लाम व ज़ुहरुल इस्लाम, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम पढ़ते हैं अल अमाली के मुतालिक। अल अमाली लिल क़ाली जिसको कहा जाता है, अल अमाली लिल क़ाली जिसको कहा जाता है। किताबुल अमाली li अबी अली अल क़ाली हुआ अहदु अरकानिल अदब अल अरबी अल अरबा अलूला, कि वो अदब अरबी के 4 अहम बुनियादी अरकानों में से हैं। और ये किसके कौल के मुताबिक? इब्न खल्दून के मुतालिक, ठीक है। वो ये हैं, ये याद रख लें, अल बयान व तबयीन जाहिज़ की, इसी तरीके से कामिल मुबर्रिद की, अमाली अबी क़ाली, अमाली अबी अली क़ाली की, ठीक है। और इसमें से अदबुल कातिब हमारे इस वाले सिलेबस में नहीं है, ठीक है, यानी इस मसादिर वाले अहम मसदर में से नहीं शुमार किया गया है, ठीक है। तो ये 4 बुनियादी किताबें समझी जाती हैं और इनका नाम आप याद रखेंगे। किसी भी तरीके से सवाल घुमा के पूछा जा सकता है। वह हुआ सलासतु अक़सामिन, और उसकी 3 किस्में हैं। तो किताब एक ही है अल अमाली, लेकिन 3 किस्में हैं। पहला क्या है? अल अमाली के नाम से ही है। पहला क्या है? अल अमाली के नाम से है, जो 600 सफ़ात में है। ज़ैल है दूसरा 156 में, नवादिर है 70 में, ठीक है। तो 3 अक़साम लिख लिए। पहला अमाली, ठीक है, आप ऐसा बना सकते हैं, अमाली, दूसरा ज़ैल, तीसरा नवादिर, ठीक है, नवादिर। फिर उसके बाद अमाली कितने में है? 600 में, ठीक है। ज़ैल है आपका 156 में, बाकी 70 में। इस तरीके से याद कर सकते हैं, ठीक। वरुब्बमा सुम्मियल किताब, और बसा औक़ात ये भी कहा जाता है कि नवादिरुल क़ाली, ठीक है, अल अमाली ना कह के, यानी अमाली एक पार्ट है उसका, 3 पार्ट में से एक पार्ट है। अल अमाली है, ज़ैल है, नवादिर है, तो कभी कभी नवादिरुल क़ाली कहा जाता है, ठीक है। और इस किताब की खुसूसियत के लिए जो लफ्ज़ है ना वो यही है। इस किताब में क्या है? नवादिरुल लुग़ा, भी डिटेल में आएगा, लेकिन इस किताब की खुसूसियात में क्या है? नवादिरुल लुग़ा अल अरबिय्या, ठीक है। ये है क्या? मजमुआत व मजालिस, ये एक मजमुआत मजालिस हैं, यानी दर्स होते थे या मुहाज़रात होते थे, ठीक है। काना युमली फ़ी हल क़ाली, जिसमें अबू अली क़ाली जो हैं इमला कराते थे। इमला किसे कहते हैं? लिखाना, लिखाते थे क्या? मुहाज़रात को। किसमें? फ़िल लुग़त वल अदब, मुहाज़रात किसमें होते थे? लुग़त और अदब में। 5 दिन, ठीक है, 5 दिन होते थे हफ्ते के। कहाँ पर? कुर्तबा में। यही सवाल आया था इस बार और इस छोटी सी किताब में मौजूद, और मैं इम्तिहान में बैठे सोच रहा हूँ ये सवाल कहाँ से पूछ लिया। तो यही मैं बार बार फोकस कर रहा हूँ। बहुत ज़्यादा मटेरियल की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है, सिर्फ़ और सिर्फ रिवीज़न मैटर करता है। मेरे आपने देखा कि 79 कह लें, 80 कह लें, 80 मेरे सही हुए और 5 क्वेश्चन ऐसे सही गलत हुए हैं कि आपको बताऊँ तो आपको हंसी आएगी। जैसे एक सवाल यही भी था, कहाँ लिखा? कुर्तबा में, ठीक है। इसी तरीके से नशातिल मुअस्सहात वाला जो था किताब, इसी किताब में मौजूद है, वो मेरा गलत हुआ, ठीक है। एक और सवाल, वो तो मैं बता भी नहीं सकता, इतना बुरा है, ठीक, मतलब इतना इजी है। तो फिर कह रहा हूँ, आज इन्होंने पूछ लिया यहाँ पर कुर्तबा में, यहाँ पर मस्जिद ज़हरा। जैसे मैंने इसी कुर्तबा को, जब मैंने अभी मॉक टेस्ट दिया उसमें क्या पूछा? उंदुलुस, बल्कि क्विज़ में पूछा उंदुलुस पूछ लिया मैंने, कुर्तबा ना पूछ के उंदुलुस पूछ लिया। आप घबरा जाएंगे, वहाँ तो कुर्तबा का नाम था, उंदुलुस नहीं था। तो यही चीज़ें तो आपको मालूम करना है कि कुर्तबा उंदुलुस में ही है, ठीक है। तो अददुल अज्ज़ा कितने हैं? 2 हैं। अददुल अज्ज़ा कितने हैं? 2 हैं। और 3 अक़साम हैं, ठीक है। अज्ज़ा और अक़साम, इनमें फ़र्क समझेंगे आप। किताब अन-नवादिर, यही ना, नवादिर क़ाली, इसको नवादिर भी कहा जाता है। और ये खुसूसियत है इस किताब की। इस किताब की शरह है एक, जो किसने की है? अबू उबैद अल बकरी अल औनी ने। किसने? अबू उबैद अल बकरी अल औनी ने। किस नाम से? समतुल लाआली फ़ी शरहिल अमाली, ठीक है, समतुल लाआली फ़ी शरहिल अमाली। मुहक्किक कौन है? अब्दुल अज़ीज़ अल मैमनी, अदब हिंदी में से, ठीक है, अब्दुल अज़ीज़ अल मैमनी।
اگلا یہاں پر انہوں نے شروع کر دیا ہے فجر الاسلام کے تعلق سے اور ضحیٰ الاسلام کے تعلق سے. ابھی اور ڈیٹیلنگ آئے گی، امالی کے تعلق سے بھی آئے گی ڈیٹیلنگ، آپ اس میں نوٹ کر لیجئے گا. ٹھیک، تو پی ڈی ایف بناتے سمے یہ اوپر نیچے ہو گیا فجر الاسلام و ضحیٰ الاسلام و ظہر الاسلام. ٹھیک ہے، ابھی مجھے اس میں پتہ نہیں ہے، آپ بتانا مجھے ظہر الاسلام ہے یا ظاہر الاسلام ہے. یہ تینوں ہی کتابیں احمد امین کی ہیں. ان کی ترتیب کیا ہے وہ تو مطلب شروع میں کنفیوز تھا، میں یاد کیسے ہوگی، لیکن جب اس میں غور کیا تو آپ بتائیں یہاں سے کیا نکلتا ہے. فجر کی نماز، ضحیٰ چاشت کی نماز، پھر ظہر کی نماز. سمجھ میں آ رہا ہے؟ ٹھیک ہے، فجر کی نماز مطلب فجر پہلے، ضحیٰ بعد میں، پھر اس کے بعد ظہر. تو ترتیب میں تو کبھی کنفیوز کرو گے نہیں، جو میں نے بتا دیا میں جہاں تک سمجھتا ہوں. ٹھیک نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد یہیں سے اگر بات کر لیں، فجر الاسلام کس کے تعلق سے؟ صدر اسلام کے تعلق سے. ضحیٰ الاسلام کس کے تعلق سے ہے؟ عباسی الاول، عباسی کے 2 پارٹ کرے. اور ظہر الاسلام کس کے تعلق سے ہے؟ عباسی الثانی، یعنی دور عباسی کا پہلا حصہ اور دور عباسی کا دوسرا حصہ. ٹھیک، فجر الاسلام کس کے تعلق سے ہے؟ صدر اسلام. ضحیٰ الاسلام کس کے تعلق سے ہے؟ عباسی الاول. ٹھیک ہے، وہ ڈیٹ لکھی ہوئی ہوگی دیکھنا. پھر اس کے بعد ظہر الاسلام یا ظہر الاسلام کس کے تعلق سے ہے؟ عباسی الثانی. اسی وجہ سے میں نے بتایا تھا آپ کو پی وائی کیو سے یا کسی ویڈیو میں کسی طریقے سے بنائی ہوں گی میں نے، کہ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ جیسے سوال آیا ہوا ہے کہیں پی وائی کیوز میں کہ کس کتاب میں احمد امین نے ہارون الرشید کے متعلق گفتگو کی ہے، یہ تقریباً تاریخ کی کتابیں سمجھیں کہ تاریخ کی یا ادب کی، جس میں انہوں نے تاریخ کو پورا ذکر کرنے کی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے، اسلامی تاریخ کو، اور وہی ان کا مقصد بھی رہا ہے. تو اگر یہ پوچھ لیں کہ ہارون رشید کا تذکرہ کس میں کیا ہے، آپ نے یہاں تو نہیں پڑھا لیکن آپ کو یہ پتہ ہے نا کہ ضحیٰ الاسلام عباسی الثانی، عباسی دور عباسی کے پہلے دور کے متعلق ہے، العباسی الاول کے متعلق ہے، جو کہ وہاں ہارون رشید کا دور آتا ہے، مامون رشید کا دور آتا ہے، امین الرشید کا دور آتا ہے، محتدی کا آتا ہے. ٹھیک ہے، ابوالعباس الصفا کا آتا ہے، یا منصور کا بھی تقریباً آتا ہوگا جہاں تک میں کہوں گا. ٹھیک ہے، تو اس چیز کو آپ کو عباسی خلافت جو ہے، ان کے خلفاء، ان کے امراء سارے اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اس سے بہت زیادہ ہیلپ ہو جائے گی آپ کی. ٹھیک ہے، جیسے ہم نے اگر پڑھا کہ پہلی کتاب ہے فجر الاسلام. پھر ایک اور بات بتا دیتا ہوں، اس میں فجر الاسلام کے 7 ابواب ہیں، یعنی ایک ہی جز ہے، ایک جز مان لیں، ابواب تو چلو بعد میں. فجر الاسلام کا ایک ہی جز ہے. ضحیٰ الاسلام کے 3 جز ہیں اور ظہر الاسلام کے 4، 1 3 4. کلیئر ہو گیا؟ کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے. یہ تو ہمیں پہلے سے یاد ہو گیا کہ پہلے کون آئے گا، پہلے فجر الاسلام آئے گا، پہلے فجر آئے گا، پھر ضحیٰ آئے گا، پھر ظہر آئے گا. پھر یہاں پر فجر الاسلام ایک ہی جز، ضحیٰ الاسلام 3، ظہر 4. کلیئر؟ ٹھیک ہے. پھر فجر الاسلام کے بارے میں کہہ رہے ہیں یہ 7 ابواب پر مشتمل ہے. کتنے ابواب پر مشتمل ہے؟ 7 ابواب پر. اس میں ہے کیا؟ الحیات العقلیہ فی صدر الاسلام الی آخر الدولۃ الامویہ. ٹھیک ہے، یعنی اسلام سے لے کر 132 اسلام کی باتیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھا ہوگا، یعنی صدر الاسلام کے بارے میں، اور 132 تک. کلیئر ہے؟ یہاں پر ڈیٹ بھی لکھ سکتے ہیں آپ کی 132 تک، پھر 132 تک آگے اگلی کتاب کا ہوگا. ٹھیک ہے، کیونکہ ایک سلسلہ ہے، الگ الگ کتابیں نہیں ہیں، وہی ایک سلسلہ لکھنا چاہ رہے تھے. اور کچھ لوگوں کے ساتھ جو آئے گا بھی، طبع کب ہوئی ہے پہلی مرتبہ؟ 1929. ڈیٹ بھی لکھ لیں آپ، ڈیٹ بھی پوچھی جا سکتی ہے. پہلی مرتبہ کب؟ 1929 میں. تو یہ ہوا فجر الاسلام کے تعلق سے چھوٹا سا. ضحیٰ الاسلام اس میں کیا ہے؟ یبحث عن حیات العقلیہ، یہاں بھی حیات عقلیہ، یہاں بھی حیات عقلیہ. کب سے؟ من السنۃ الاولی للعصر العباسی، عہد عباسی کے پہلی سال سے. پہلی سال کب؟ 132. کب تک؟ الی خلافت الواثق باللہ، واثق باللہ کی خلافت تک. 132 سے 232 تک 100 سال کی ہسٹری کس میں ہے؟ ضحیٰ الاسلام میں، بیچ والی کتاب میں. ٹھیک ہے، اور اس میں آپ دیکھ بھی سکتے ہیں 132 تک، 132 سے 232 تک کون کون خلیفہ آئے. اور میں کہوں گا آپ کو دیکھنا چاہیے، اور ایک بندہ جو ہے نوٹ کر کے مجھے بھیجے گا بھی. ٹھیک ہے، جیسے مجھے یاد ہیں ابوالعباس صفا ہے، منصور ہے، پھر مہدی ہے، محتدی ہے، ہارون رشید ہے، مامون رشید ہے. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد امین الرشید ہے، پھر معتصم ٹائپ یا کچھ، معتصم جو بھی ہوگا. ٹھیک ہے، تو مطلب کوئی بھیجے گا مجھے ضرور. ٹھیک، یہ 4 اجزاء نہیں ہیں، یہ 3 اجزاء پر ہے. ٹھیک ہے، 3 اجزاء پر ہے. تو ضحیٰ الاسلام 100 ایک صدی پر محیط ہے، 100 سالوں پر محیط ہے. 132 تھے 232. ٹھیک ہے، اس میں حیات عقلیہ بھی ہے، حیات اجتماعیہ بھی ہے، ثقافت المختلفہ ہے، حرکات العلمیہ ہے. ٹھیک ہے، و مذہب الدین والتاریخ و حیاتہ. ٹھیک ہے، ان چیزوں کو انہوں نے ذکر کیا ہے. کس میں؟ حیات عقلیہ میں بھی، حیات الاجتماعیہ کیا، سب میں ہوگا. ٹھیک ہے، ثقافت المختلفہ، مختلف ثقافتیں کیا ہیں، علمی کون کون سی ترقی ہوئیں، کون کون سی باتیں ہوئیں، یا مذہب الدین و تاریخ حیاتیہ. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد ظہر الاسلام کیا ہے؟ یہ بحث کرتا ہے عہد الخلیفہ المتوکل. ٹھیک ہے، یا خلیفہ المتوکل کے
जब आप खुलफा देखेंगे कि पता चलेगा मुतवक्किल कहाँ का है, क्या पता मुतवक्किल लास्ट का हो बिल्कुल, ठीक है। फिर भी इतना भी यहाँ से इतना ही याद करें कि खलीफा मुतवक्किल के अहद के बारे में बात करती है ज़हरुल इस्लाम, और कितने अज्जा में है, 4 अज्जा में, ठीक है, 4 अज्जा में। तो अज्जा के तौर पे फजरुल इस्लाम 1, ज़ुहल इस्लाम 2, ज़हरुल इस्लाम आपके ज़ुहल इस्लाम 3 और ज़हरुल इस्लाम 4, 1 3 4, ठीक है। बाकी फजर की नमाज, ज़ुहा चाश्त की नमाज और ज़ोहर की नमाज, ऐसे तरतीब याद कर ली है, ठीक है। और दूसरे अंदाज में सदर इस्लाम, असर अब्बासी अव्वल, असर अब्बासी सानी या मुतवक्किल, क्लियर, याद हो जाएगा आपके। फिर यहाँ पर अब अमाली के बारे में शुरू हो रहा है। मैंने कहा कि वही तरतीब गलत हो गई थी। तो यज़ुम्मुल अमाली अखबारन अदबियन व मुख्तारात मिन अश्शेर, अमाली में है क्या, अमाली में अदबी अखबार हैं, इसी तरीके से शेर के मुख्तारात हैं। काना युमलिहा अबू अली अला तलामीदिही, जिनको अबू अली अपने शागिर्दों पर लिखाते थे। वयक़िफ़ुल कातिब मिनल कारी, कारी मौक़िफ़ल मुअल्लिम फ़मा यकादु यरुद्दु फ़ीहि नस्स शेरन और नसरन इल्ला वत्तबअहु अल मुअल्लिफ़ बिशरहन मुस्तफ़ीदिन। तो यहाँ पर कहते हैं अल-अमाली वयलीही, और इससे मिले हुए हैं ज़ैल और नवादिर, यानी अमाली के साथ अमाली 600 सफ़ात में ज़ैल भी कुछ सफ़ात हैं और नवादिर के भी, ठीक है। तो ये 3 किताब मिली हुई, साथ में किताबुत तंबीह भी है, ठीक है, जो कि अबू उबैद अल बकरी की है, ठीक है। और ये अमाली किसकी है, ये ज़ैल और नवादिर, हुआ किताबुन वज़अहु अबू अली क़ाली, जिनकी वफ़ात 356 है, ठीक है, जिनकी वफ़ात 356 है। तो अल-कुत्ताब मिन उम्महातिल कुतुब, ठीक है, ये किताब जो है उम्महात कुतुब में से है, फ़िल अदबिल अरबी, और लुग़त के इमामों में से, ठीक है। तालमा नजिद मिन अइम्मतिल लुग़ा वल अदब युनज़्ज़िमून फ़ी कुतुबिहिम मिन दुररिही व यख्तरिफ़ून मिन बहरिही। चुनांचे जो अमाली अबू क़ाली ने जो काम किया है वो ऐसा काम है कि इन्होंने बहुत ही उम्दा चीज़ों को, लुग़त की, अदब की चीज़ों को यहाँ पर इकट्ठा करके रख दिया है, ठीक है। यहाँ पर मुअल्लिफ़ कहते हैं क़ालल मुअल्लिफ़ फ़िल किताब औदात व फ़ुनूनन, ये आप याद कर लेंगे कि इन्होंने ये जुमला कहा है क्योंकि इस तरीके से पूछा जा सकता है। औदात व फ़ुनूनन मिनल अख़बार, ठीक है, मैंने इसमें डाल दिया है, इसमें रख दिया है कई तरह के अखबार को, व दुरूबा मिन अश्शेर, कई तरह के अशार को, व अनवा मिनल अमसाल, अमसाल को, व गराइब मिनल लुग़ात, और लुग़त की कुछ नायाब अनोखी चीज़ों को। अलैया अन्नी लम अस्कुर फ़ीहा ला बाबम मिनल लुग़ा, ला बम मिनल लुग़ति इल्ला अशबअतुहु, ठीक है, वला फ़न्न मिनल ख़बरी इल्ला इंतख़लतुहु, वला नौ मिनल मआनी वल मुसली इल्ला इस्तजदतुहु, ठीक है। तो इसको भी आप एज़ अ कौल इनका याद कर लेंगे। अगला यहाँ पर लिखा हुआ है फ़ी अदबिन अल अरबी, यानी हमारे अरबी अदब में कुछ बहुत सारे अमाली हैं। ये अमाली असल नहीं है, ये तो अमाली अबू क़ाली ये मशहूर है, लेकिन अमाली का मतलब ये है कि जब एक टीचर ने अपने शागिर्दों को लिखवाया तो हमारे अदब अरबी में बहुत सारी किताबें पाई जाती हैं, उनमें से एक अमाली अल क़ाली भी है, ठीक है, जिनकी यहाँ पर लिखा हुआ, आप यहाँ से ले लेंगे। इनका पूरा नाम क्या है, अबू अली इस्माइल इब्न क़ासिम अल क़ाली, नाम याद रख लेंगे, आगे भी आएगा लेकिन यहीं से ही देख रहे हैं, अबू अली इस्माइल बिन क़ासिम अल क़ाली, अबू अली इस्माइल, ठीक है। यहाँ से नाम में भी फंसा देंगे। अबू अली क़ाली का नाम क्या है बता दें अब बस, ठीक है, फंस जाओगे आप। कासिम बिन इस्माइल, इस्माइल बिन कासिम, या फिर और भी दूसरे ऑप्शन कई दे देंगे। वहुआ आलिमुन जलील, वो बहुत बड़े आलिम हैं, शायर भी हैं। कौन हैं, शायर भी हैं। रक़ीकुन वहब हयातहु लिल इल्म, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी वफ़ कर दी इल्म के लिए, तालीफ़ के लिए। रहला मिन बगदाद इला उंदुलुस, बगदाद से उंदुलुस चले गए, तो पता चला कि असल बगदादी हैं। क्या पता चला, असल बगदादी हैं। क्यों, लियंशुरल इल्म, बगदाद से उंदुलुस चले गए इल्म फैलाने के लिए। वहाँ कहाँ रहे, मदीनत क़ुरतबा में। व बक़िया फ़ीहा 30 सना, 30 साल वहाँ पर रहे। हत्ता निहायत हयात ही, और शायद वहीं पर ही इनकी वफ़ात हुई, वो आगे देखेंगे। वह हुआ अव्वल मन नक़ल इल्म अदब अरबी इला उंदुलुस, और वो पहले हैं जिन्होंने इल्म अदब अरबी को अंदुलुस तक ले गए, ठीक है। अदब अरबी का जो इल्म है उसको अंदुलुस तक ले गए। वक़द अमला अल क़ाली, क़ाली ने जो इमला किया है अपने बच्चों पे, वो जामियतुज़ ज़हरा में किया है, ठीक है। कहाँ पर, क़ुरतुबा के अंदर। कहाँ पर, क़ुरतुबा के अंदर। अब यहाँ पर यह है कि इस किताब में है क्या, वयज़ुम्मुल किताब कज़ालिका मुक़्तबसात मिनल क़ुरानिल करीम, इस किताब में कुरान के कुछ मुक़्तबसात हैं, हदीस शरीफ के भी हैं, खुतबे भी हैं, हिकमतें भी हैं, अमसाल भी हैं। अमसाल मतलब मुख्तलिफ़ मुनासबतों और क़िस्सों से रिलेटेड। वफ़िल किताब ऐदन, और किताब में है क्या, कसीर मिन अख़बारिल अरब फ़िल जाहिलियत वल इस्लाम, मुख्तलिफ़ अख़बार यानी तारीख़ वगैरह, ठीक है, इवेंट्स, क़िसस, कहानियाँ जाहिलियत और इस्लाम की। वयहतमुल क़ारी, और क़ारी क्या करते हैं, बेशरहिल मुफ़रदात, जो मुफ़रदात उसमें आए हैं, यानी इन चीज़ों को ज़िक्र करने में जो मुफ़रदात वाक़े हुए हैं, मुफ़रदात
वर्ड्स, अल्फाज, ठीक है, वोकबलरीज़, उनकी शरह करते हैं। अल्लती तरिदु फिन नस, जो नस में आते हैं। व यतवस्सउ फ़ी शरह इस्तेमालातिहा, और उनके इस्तेमालात के शरह में काफ़ी डिटेल, वाइड और खूब शरह बसीत गुफ्तगू करते हैं, जिसकी और यही इसकी खुसूसियत है, इसी वजह से तो मशहूर है। ठीक है, ये किताब इस वजह से मशहूर नहीं है जो ऊपर लिखा है कि उन्होंने ये किया, बल्कि इस वजह से मशहूर है। ठीक है, जो किया है, मुफरदात को ज़िक्र किया है, और काफ़ी मा शरह नसूस नफ्सहा शरहन वाफ़ियन तमय्युज़ बिल उम्क़ व तनव्वुल मारिफ़ा, शरह इस अंदाज़ में की है कि जिससे इस किताब ये मुतमय्यज़ हो जाती है दूसरी किताब से। ठीक है, यत्तसिमुल किताब, किताब की खुसूसियत क्या है, कसाबिक़ीहि मिन उम्महाति कुतुबिल अदब, दूसरी और जो बड़ी बड़ी किताबें हैं अदब की, बिज़िक्रिल फ़क़ाहात व तराइफ़ अल्लती तजज़्बुल क़ारी, कि इस किताब में कुछ कॉमिक्स का ज़िक्र है और उम्दा अदबी कहानियाँ, ठीक है, जो अल्लती तजज़िबुल क़ारी, जो कारी को अट्रैक्ट करती हैं, मअद्दिक़्क़ा फ़ी इस्नाद नुसूस इला सहाबिया, और साथ में सिर्फ मनगढ़ंत कहानियाँ नहीं हैं, वो अच्छी कहानियाँ हैं, सनद के साथ हैं। व मनहजुहु शबीहा बिमनहज किताब अल कामिल अल मुबर्रिद, और इनका जो मनहज है वो कामिल की जो मुबर्रिद जो किताब है उसी के मनहज से मिलता जुलता है काफ़ी। व इन कान अक्सर मिन्हु इनायतुन बिल लुगति व शअरी, लेकिन हाँ अमाली में लुगत और शेर में ज़्यादा इनायत है, ज़्यादा तवज्जो है किसके मुकाबले में, कामिल से मुकाबले में, यानी कामिल से ज़्यादा अमाली में लुगत और शेर पर तवज्जो दी गई है। वबाद अन इंतहल मुअल्लिफ मिन अमलाइही अज़ाफ़ा इलैहा, तो जब मुअल्लिफ ने यानी इमला जो कराया है वो सिर्फ अमाली का कराया है, ठीक है, यानी एक इमला कराया, वो किताब बन गई। फिर उसके बाद क्या किया, जब असल छपने की बारी आई उसमें ज़ैल भी जोड़ दी, जो ज़ैल के सफ़ात अभी हमें बताए इन्होंने। सुम्मा अज़ाफ़ा मजमुअतुन उख़रा, एक और मजमुआ जोड़ दिया नवादिर के नाम से। वही फ़ी मुजमलिहा तो तबर तकमीलतुन लिल किताब बिनफ्सिल मनहज वल उसलूब, चुनांचे ये तीनों मिला के पूरी एक कामिल किताब समझी जाती है, जिसका एक ही उसलूब, एक ही नहज समझा जाता है। वक़त तुब आतमान फ़िल क़ाहिरा 1324, और 1324 में इसको तबाह किया गया। ठीक है, 1324 में इसको तबाह किया गया, और इसी तरीके से जो तबाह था उसको काफ़ी कबूलियत मिली। ठीक है, बिलाद मगरिब में, कहाँ पर, बिलाद मगरिब में। वक़्त शरहहु व अल्लक़ अलैहि, ये बात आ चुकी है। ठीक है, अबू उबैद अल बकरी ने फ़ी किताबैन, 2 किताबों में इसकी शरह की है। नंबर 1, पीछे एक किताब का जिक्र आया था, यहाँ पर है आपका तंबीह। अबू उबैद अल बकरी ने 2 शरह की हैं, ये भी अहम है। ठीक है, अहम है। अबू उबैद अल बकरी ने 2 शरह की हैं, एक है तंबीह और दूसरी है शरहुल आली, समतुल आली। ठीक है, समतुल आली। यहाँ पर आप देखें अबू अली इस्माइल अल-क़ाली, पूरा नाम अबू अली अल-क़ाली तो हम बोलेंगे, वो तो ज़ुबान पे चढ़ा हुआ है अबू अली अल-क़ाली, लेकिन नाम क्या है, इस्माइल इब्न क़ासिम, और ये शायद किसी न किसी के नाम से मिलता होगा, आप देख लें, चाहे वो साहिब इब्न अब्बाद हों या फिर आपके उबाद अल-बुहतरी, इस तरह कुछ हों, वो देख लीजिएगा। ठीक, आप थोड़ा ध्यान लगा लीजिएगा। 288 में पैदाइश और 356 में इनकी 288 में पैदाइश और 356 में इनकी वफ़ात है। क्लियर है, 356 तो किसकी है बताएं, जल्दी से बता देना, जल्दी से मुझे। ठीक है, 356 किसकी है, 356 वफ़ात किसकी है, जल्दी बता देना। ठीक है, मुअल्लिफ़ हैं, आलिम अरबी हैं, मुस्लिम हैं, नशा फ़िल मशरिक़ में इनकी नशत हुई, यानी परवरिश कहाँ हुई आपकी, बगदाद में, बगदादी हैं, ध्यान रखना। ठीक है, कुर्तबा में रहे, चलो अंदलुस चले गए, लेकिन हैं कहाँ के, बगदादी हैं, मिस्री नहीं। ठीक है, अबू अली क़ाली अलमीलात, ये उस अंदाज़ में है। यहाँ पर आपका 288 हो गया, 356, और ये आपका लिखा हुआ है 901 और 967। तो मैं कहूँगा कि इन लोगों के ये भी याद कर लें। ठीक है, यानी दोनों याद कर लें अगर दोनों हैं। ठीक, और वफ़ात कहाँ हुई है इनकी, वफ़ात कुर्तबा में हुई है। वफ़ात कहाँ हुई है, कुर्तबा में, पैदाइश बगदाद में, और वफ़ात इनकी कुर्तबा में हुई है। अब ये अंदलुस कब गए हैं, मगरिब कब गए हैं, यहाँ पर हमें डेट मिल गई है, 288 में इनकी पैदाइश है। सुम्मा रहल अबू अली क़ाली अल-अंदलुस, फिर अंदलुस कब गए, फ़दख़ला कुर्तबा, फिर कुर्तबा कब पहुँचे, 330 में। ठीक है, यानी कितने हुआ ये आपका, 42 साल की उम्र में कुर्तबा गए थे, यानी 42 साल वो बगदाद में रहे। फ़ी अहदिल खलीफ़त कब, अब्दुर्रहमान नासिर लिदीनिल्लाह के ज़माने में। वफ़ी ज़मन इक़ामती फ़िल अंदलुस, और अंदलुस में जब रहे ये, अदनाहु वलीउल अहद लहुम मिन्हु, चुनांचे वलीउल अहद हकम ने इनको अपने से करीब कर लिया। वलीउल अहद जानते हैं आप, जो ममलकत में चलता है, जैसे सऊदी में बादशाह, अगला बादशाह कौन होगा, अभी बादशाह ये हैं, अभी खलीफा ये हैं, अभी अमीर ये हैं, अगला कौन सा होगा। वअक़दक़ अलैहिल माल यनशितहु अला तालीफ़, और उस पर बहुत ज़्यादा खर्च किया, किसने, हकम ने, किन पर, इन पर कासिम। ठीक है, अबू अली अल-क़ाली, कितना बहुत ज़्यादा माल खर्च किया ताकि ये तालीफ़ करें, कुछ काम करें, इल्मी काम करें। वक़द इंतशरा इल्मुहु फ़ीहा, चुनांचे जब पैसा मिला, सब कुछ मिला,
تو ان کا علم پھیل گیا. وربا عنہ عبداللہ بن الربیع التمیمی و اکرم الزبیدی احمد بن ابان سید کما الف القالی العدید من التصانیف. اسی طریقے سے وہاں پر ابو علی قالی نے بہت ساری تصانیف کو لکھا، جس میں سے کتاب العمالی ہے، ٹھیک ہے، وہ ہوا کتاب، اور وہ کس میں ہے؟ فی نوادر الاخبار والاشعار. نوادر الاخبار والاشعار، میں بول رہا ہوں نوادر اس کتاب کی پہچان ہے. نوادر الاخبار کا مطلب ایسے کہانیاں، ایسے قصے جھوٹے نہیں، سچے ہیں اور وہ کہیں نہیں ملتے، نایاب، ٹھیک ہے، اشعار بھی نایاب. اسی طریقے سے ان کی ایک اور کتاب البارِ فی اللغہ، اگلی کتاب المقصود والممدود والمحموس، ٹھیک ہے، الامثال، ٹھیک ہے، الامثال والابل ونتاجھا، اور کیا الابل ونتاجھا، مقاتل الفرسان فی حلی الانسان وخلیل وشیاتھا، فعلت وفعلت. اسی طرح سے کچھ کتاب ابو القاسم العامدی کی ہے، شاید مجھے بتانا ہے، اور کسی کی بھی ہے، ان کے علاوہ بھی کسی ایک کی ہے، تو وہ کیا ہے، صحیح نام کیا ہے اس میں لکھ دیجیے گا. اسی طریقے سے شرح المعلقات بھی ہے ان کی، شرح المعلقات، تھوڑا سا ذہن گھما لینا، شرح المعلقات اور کس کی ہے، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے تفسیر السبع الطوال، تفسیر السبع الطوال. تو ابو علی قالی کے بارے میں آپ نے پڑھا، اور احمد امین کی جو کتابیں اپنے فجر الاسلام پڑھی، ظہر الاسلام. ایک بنیادی آئیڈیا تو میں نے دے دیا، بالکل وہ کلیئر ہو جانا چاہیے. بنیادی آئیڈیا کیا ہے کہ پہلے ایک ترتیب سے یاد کر لیں، فجر کی نماز، چاشت کی نماز، پھر ظہر کی نماز، ٹھیک ہے. فجر ایک اجزاء میں، ظہر تین اجزاء میں، اور ظہر آپ کے 4 اجزاء میں. پھر موضوع کے حساب سے فجر صدر اسلام کے بارے میں، اور ظہر آپ کے عباسی دور کے پہلے، یعنی عباسی الاول جو 132 سے ہے آپ کے 232 یعنی 100 سال پر. پھر اس کے بعد ظہر ہے جو ظہر الاسلام جو ہے وہ آپ کی کتنے پہ ہے؟ وہ آپ کے عہد الخلیفہ المتوکل، اور اسی طریقے سے العباسی الثانی، جو عہد العباسی الثانی ہے وہ اس پہ مشتمل ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ شاید اور کچھ ہے نہیں. اور فجر الاسلام جو ایک مجلد ہے یا ایک اجزاء ہے، وہ 7 ابواب پر مشتمل ہے. کتنے پر؟ 7 ابواب پر مشتمل ہے. احمد امین کے تعلق سے ہم پڑھیں گے، روایت میں بھی ان کا نام ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہمارے سلیبس میں یہی ہے، یہی ان کو پڑھ لیتے ہیں. احمد امین ابراہیم الطباخ، ان کا نام کیا ہے؟ احمد امین ابراہیم الطباخ. یہ کیا ہے؟ طباخ ہیں، ٹھیک، یا ان کے باپ کے بارے میں ہے، یا ان کے بارے میں ہے کہ یہ کک ہیں، ٹھیک ہے، پکانے والے ہیں، شیف ہیں. پیدائش کب ہوئی ہے؟ 1886. کتنی؟ 1886 اور 1954. احمد شکری کی کتنی ہے؟ 1886 اور 1958 شاید، ہے نا. تو وہاں سملر ہو گئے. اور بھی سملر میں نے ملایا تھا کہ عبد الرحمن شکری، اسی طریقے سے محمد حسین ہیکل اور احمد امین، ان تینوں کی کافی سملر ہیں، بالکل سملر نہیں لیکن کافی آپ سملر کر سکتے ہیں. ادیب ہیں، مفکر ہیں، مورخ ہیں، کاتب مصری ہیں، ٹھیک ہے. ہوا صاحب و تیار فکری مستقل قائم علی الوسطیہ. چنانچہ ان کی کافی بہترین فکر ہے جو کہ وسطیت پر قائم. کس پر قائم ہے؟ وسطیت پر قائم ہے. ہوا والد المفکر المعاصر جلال امین، وہ موجودہ دور کے جو مفکر ہیں جلال امین کے والد ہیں. اب مجھے بتانا جلال امین یہ بھی زندہ ہیں یا نہیں ہیں. جلال امین کے والد ہیں، ٹھیک ہے. کہاں پیدا ہوئے؟ ولد فی حی المنشیہ بالقاہرہ. چنانچہ قاہرہ کے حی منشیہ میں پیدا ہوئے، قاہرہ کے حی منشیہ میں پیدا ہوئے، ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا کہ ہم نے جتنے بھی اکثر ادب حدیث میں جو روایات میں تھے یا کہیں بھی تھے ان کے بارے میں پڑھا، تو مصر کے ہی لوگوں کے اکثر بارے میں، مصر کے جو لوگ تھے ان کے ہی مطلب محلے کے بارے میں بتایا گیا، اور لوگوں کے محلے کے بارے میں کم ہی بتایا گیا، ٹھیک ہے. مصر کے اکثر لوگوں کے بارے میں بتایا گیا، ٹھیک ہے. تو اب وہاں پر پھر سے آپ دہرا سکتے ہیں، حی باب الخلف، حی باب الحنفی، حی الجمالیہ، حی العجیزہ، عجوزہ، ٹھیک ہے. اور بھی کئی حی ہیں، حی زینب، حی شیخ صالح یا حی زینب ہے، ٹھیک ہے. تو ان کو دہرا کے آپ دیکھ سکتے ہیں. کب پیدا ہوئے؟ حی المنشیہ بالقاہرہ میں 1886 میں. تدرج فی تعلیمہ من الکتاب، مکتب میں تعلیم حاصل کی. الی مدرسۃ، پھر اس کے بعد کہاں گئے؟ مدرسۃ والدت عباس بادشاہ الاول الابتدائیہ، پھر یہاں پر تعلیم حاصل کی. پھر اس کے بعد ازہر چلے گئے، ٹھیک ہے. ازہر چلے گئے الی مدرسۃ القضاء الشرعی، پھر اس کے بعد مدرسۃ القضاء الشرعی میں گئے، ٹھیک ہے. ازہر کے بعد مدرسۃ القضاء الشرعی، یہ اہم ہے ان کی زندگی میں. مدرسۃ القضاء الشرعی اہم ہے ان کی زندگی میں. حیث نال منہا شہادت القضاء، جہاں سے انہیں شہادت القضاء ملی، یعنی وکالت کا سرٹیفکیٹ کہہ لیں یا جو بھی سرٹیفکیٹ ملا وہ 1911 میں، ٹھیک ہے. 1911 میں ان کو سرٹیفکیٹ ملا. یہ ڈیٹ آپ یاد رکھیں گے اس لفظ کے ساتھ کہ مدرسۃ القضاء الشرعی سے ان کو قضاء کا سرٹیفکیٹ ملا 1911 میں. درس بعدها سنتین، اس کے بعد یعنی 1911 کے بعد 2 سال پڑھایا. کہاں؟ اسی مدرسے میں. 1913 ہو گئے یہاں تک، یعنی 2 سال پڑھا دیا 11 کے بعد. ثم انتقل فی 1913، پھر 1913 میں کہاں چلے گئے؟ الی القضاء، یعنی قاضی ہی بننے. یہاں پر قضاء کی ڈگری لی، پہلے پڑھایا، پھر اس کو پریکٹیکل کرنے چلے گئے، ٹھیک ہے.
تو ہم کوئی اسکل سیکھتے ہیں تو اس کو ٹیچ بھی کر سکتے ہیں اور اسی طریقے سے اس اسکل کو بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے MBBS ڈاکٹر اگر کوئی بن رہا ہے تو وہ ٹیچر بھی بن سکتا ہے کالج میں یا پھر ڈاکٹر بھی بن سکتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہی کیا انہوں نے. فعمل قاضیا 13 کے بعد 3 سال قاضی کے طور پہ، جج کے طور پہ کام کیا، ٹھیک ہے. تو 3 سال اس کو جوڑ لیں، 3 سال یہ یاد رکھنا ہے مدت. یہ سب سوال آتے ہیں. اور 1913 سے 1916 مطلب 13 سے 3 کی ملا کے پلس 3 16 ہو گئے، ٹھیک ہے. قاضی مدتہ 3 اشہر، ارے یہ 3 مہینے ہی ہم 3 سال کے چکر میں پڑے ہیں، ٹھیک ہے. 3 مہینے ہی وہاں پر کام کیا. عاد بعدہا مدرساً بمدرسۃ القضاء، پھر وہیں پر پھر سے مدرسۃ القضاء شرعی میں پڑھانے آ گئے، ٹھیک ہے. 3 سال اچھا نہیں لگا ہوگا، ٹھیک ہے، اچھا نہیں لگا ہوگا. ٹیچنگ سے ہی سب کو محبت ہوتی ہے. بدا اتصال احمد امین بجامعۃ القاہرہ، جامعۃ القاہرہ سے احمد امین جو ان کا کوئی تعلق جڑنے لگا. کب؟ 1926 میں. یہ عربی والی ختم کر دینا، ٹھیک ہے. 1926 میں. اندما کب؟ جب رشح ہوا دکتور طہ حسین للتدریس بہا فی کلیۃ الآداب، جب طہ حسین نے ان کو نامزد کیا کہ آپ کلیۃ الآداب میں ایز ٹیچر، ٹھیک ہے، آئیے کلیۃ الآداب میں، ٹھیک ہے. تو 1926 میں ایز اے ٹیچر مقرر ہوئے. کس کی وجہ سے؟ طہ حسین کی وجہ سے. اور یہاں تک کہ 1939 میں اس کے عمید بھی بن گئے. یعنی پیچھے کی اور کہانی ہے 1926 سے 1939، لیکن بتا رہے ہیں کہ ایسا ہوا پورا خلاصے کے طور پہ. 1926 میں ملنا شروع ہوا کس سے؟ جامعۃ القاہرہ سے، اور ڈائریکٹر بن گئے 1939 میں. تو 1939 میں ڈائریکٹر بنے، یہ بھی اہم ہے. 1926 میں یہ آپ کے قاہرہ سے بات ہوئی شروع طہ حسین کے ذریعہ، تو وہ بھی ایک ڈیٹ ہے. اشرف احمد امین علی لجنۃ التعریف و ترجمہ، ٹھیک ہے، والنشر. یہ کافی اہم ہے ان کی زندگی میں. کس کے نگراں ہوئے؟ لجنت تعلیف و ترجمہ والنشر کے 40 سال تک، یعنی ہمیشہ جب سے بنا اسی کے ہی رہے. کب؟ جب سے بنی وہ 1954 تک، ٹھیک ہے. جب سے بنے وہ 1954 تک. بنی کب تھی؟ 1914 میں، اور 40 سال اس کو ایڈ کر دو تو 1954، ٹھیک ہے. اور ان کی وفات ہوئی ہے 1954، ٹھیک ہے. تو لجنت التعلیف و ترجمہ والنشر، یہاں جا کے ہمارے کافی مطلب انڈین لوگوں نے بھی کام کیا ہے. کنہوں نے؟ انڈین لوگوں نے بھی کام کیا ہے، تو وہ ان کی ہسٹری میں آئے گا، دیکھیں گے. انشا ما بعض زملائہ 1914، وہی بات اوپر والی کہ اپنے بعض دوستوں کے ساتھ 1914 میں لجنت تعلیف و ترجمہ والنشر قائم کیا. اور اسی کے جب خود قائم کرنے والے ہیں، بقیہ رئیس اللہ، اس کے پریسیڈنٹ تھے، اس کے صدر تھے، اس کے ایڈیٹر تھے، اس کے چیف تھے، جو بھی کہہ لو، وہ تھے اس کے 1954 تک، جب سے بنی جب سے آخر تک، ٹھیک ہے. شارک فی اخراج مجلۃ الرسالہ، چنانچہ انہوں نے 2 مجلے نکالے. ایک مجلہ نکالا مجلۃ رسالہ 1936 میں، 2 مجلے نکالے. نمبر 1 مجلۃ رسالہ 1936، دوسرا مجلۃ الثقافہ الادبیہ الاسبوعیہ 1939، ٹھیک ہے. تو پہلا 2 مجلے نکالے مجلۃ الرسالہ، یہ ایسے ہی یاد کرنا ہے، یہ الگ سے رسالہ یاد نہیں کرنا ہے، بلکہ لکھا ہوا ہے مجلۃ الرسالہ، ٹھیک ہے. کیونکہ رسالہ تو حسن زیاد کا ہے، سمجھ میں آنا چاہیے یہ کتاب، یہ عبارت ہے اس طرح کی. تو یہ پورا نام کیا ہے اس کا؟ مجلۃ الرسالہ، ٹھیک ہے. وہ کب ہے؟ 1936 میں. اور اس کے بعد الثقافہ، وہ مجلہ نہیں ہے، مطلب مجلے نام میں جڑا ہوا نہیں ہے، تو ثقافہ ہے، وہ کتنا ہے؟ 1939. تو ڈیٹ کے ساتھ یاد کر لیں گے. اسی طریقے سے رسالہ، مجلۃ الرسالہ ان کا ہے، اور رسالہ ہے آپ کا حسن زیاد کا. پھر اسی کے ساتھ ایک اور چیز کہ جو ثقافہ ہے وہ اسبوعیہ ہے. ثقافہ کیا ہے؟ وہ آپ کا اسبوعیہ ہے. اگلی بات تھی 1946 بعد تولی الادارہ الثقافیہ بوزارت المعارف، چنانچہ وزارت المعارف میں بتا چکا ہوں ایجوکیشن منسٹری سے بولتے ہیں. ایجوکیشن منسٹری میں اس عہدے پر کلچرل ایڈیٹر بنے یا کچھ بھی بنے، ٹھیک ہے، 1946 میں بنے، ٹھیک. انشا ما عرف باسم الجامعہ الشعبیہ، ٹھیک ہے. انہوں نے ایک چیز قائم کی جو کیا نام تھا اس کا؟ الجامعۃ الشعبیہ. تو انہوں نے الجامعہ الشعبیہ بھی قائم کی، یہ بھی کافی مشہور ہے. وکان ہدف، جامعہ شعبیہ کا مطلب پتہ ہے کیا تھا؟ یہاں پہ ہے، جیسے اب میں بھی یہ چاہتا ہوں میں کروں تھوڑا سا. وکان ہدف منہا، اس کا ہدف یہ تھا کہ نشر الثقافہ بین الشعب، لوگوں کے درمیان، پبلک کے درمیان ثقافت کو عام کرنا، کلچر کو عام کرنا، طریق المحاضرات والندوات، ٹھیک ہے، سیمینار کے ذریعہ، کانفرنسز کے ذریعہ، سمپوزیم کے ذریعہ، فی نفس الفترہ، اسی ٹائم پہ جب وہ یہ تھے، ٹھیک، یعنی اس کے وزارت المعارف الادارۃ الثقافیہ میں تھے. جب ادارۃ الثقافیہ میں تھے اسی طرح کا مائنڈ چلنے لگا رہے کلچر کو لوگوں کے سامنے پروموٹ کیا جائے. کون سا کلچر؟ اسلامی کلچر. اسی طریقے سے یہ بھی اہم ہے، انشا معہد المخطوطات العربیہ، ٹھیک ہے. معہد المخطوطات العربیہ کو انہوں نے قائم کیا جو کہ تابع تھی جامعۃ الدولہ العربیہ کے،
ठीक है। जामियतुद दौल अल अरबिया के, तो पक्की बात है कि जब जामियतुद दौल अरबिया के ताबे थी और जामियतुद दौल अरबिया 1945 में बनी, तो 1945 के बाद ही इन्होंने बनाया होगा, डेट मिलेगी तो आप देख लेना, ठीक है। इनके मनासिब क्या हैं, वो मनासिब आप देख सकते हैं, यहाँ पर पीछे ही जिक्र है उनकी लजनत तालीफ व तर्जुमा नशर के 1914 से रईस रहे, ठीक है। फिर इसी तरीके से अमीद कुल्लियतुल आदाब जामियतुल क़ाहिरा 1939, ये भी जिक्र आया। फिर उसके बाद मुदीरुन, ये भी जिक्र आया 1945, ठीक है। फिर इसके बाद ये भी जिक्र आया, ये नहीं आया था उदून फिल मजलिसिल आला इदारिल कुतुब, ठीक, उदून भी मजमाइल लुग़ा अल अरबिया, ठीक है, 1940। तो ये डेट आप देख के अच्छे से आप देख सकते हैं। बाकी ये वैसे तो हमारे के सिलेबस में तो है नहीं डायरेक्टली। फिर यहाँ पर वही बात, फ़जरुल इस्लाम क्या है, सदर इस्लाम से आखिरी उमैया तक, ठीक है, फ़जरुल इस्लाम की बात हो गई। ज़ुहल इस्लाम में क्या है 1933 में, ये 1929 पीछे लिखा था ना, ठीक है, ज़ुहल इस्लाम, बल्कि वो तो फ़जरुल इस्लाम का था ना, फ़जरुल इस्लाम की डेट लिखी हुई थी 1929 तबा की, और ज़ुहल इस्लाम की लिखी हुई है 1933। ज़ुहल इस्लाम की कितनी लिखी हुई है 1933, तो दोनों को ऐड कर लें। इस किताब में है क्या, इस किताब में क्या है, अल असरुल अब्बासी अल अव्वल में वहाँ पर ठीक हयात इज्तिमाइया सकाफ़िया को जिक्र किया है। ये किताब ज़ुहल इस्लाम 3 अज्जा पे मुश्तमिल है, कितने अज्जा पर, 3 अज्जा पर, ठीक है। तो पहली किताब 1 अज्जा पर, दूसरी किताब 3 अज्जा पर, और चौथी किताब 4 अज्जा पर। अल्लफ़ अहमद अमीन, अहमद अमीन ने लिखी है ज़हरुल इस्लाम फ़ी अरबात अज्जा में, ठीक है, जो किस पर मुश्तमिल है, अल असर अब्बासी अस्सानी, ठीक है। और यहाँ पर बड़े ही बेहतरीन अंदाज में लिखा हुआ है इनकी मलफ़ात का, जैसे फ़जरुल इस्लाम, ये 4 किताबें हैं, फ़जरुल इस्लाम, ज़ुहल इस्लाम, ज़ोहरुल इस्लाम, यौमुल इस्लाम, तो चारों हम याद कर लें कि चारों ही अहमद अमीन की हैं, ठीक है। फिर ये तीनों इनका तो टिकड़ी है, हमारे सिलेबस में है यह किताब। तो फ़जरुल इस्लाम 1 जुज़, ज़ुहल इस्लाम 3 जुज़, ज़ोहरुल इस्लाम 4 जुज़, ठीक है, 4 जुज़। यहाँ पर उनकी और किताबें, हई इब्न यक़ज़ान, हई इब्न यक़ज़ान किसकी है अदब अंदलुसी सीसी में से, वो बताना, नस्र है या शेर है, 2 चीज़ें बताना है। हई इब्न यक़ज़ान किसकी है, नस्र है या शेर है, ठीक है। कामूसुल आदात व तक़ालीद इनकी किताब, मिन ज़ुअमाल इस्लाह फ़िल असर अल हदीस, इस किताब के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि ये किताब जो है उन तीनों का एक सिलसिला है। इन्होंने, इनका मकसद ये था कि तारीख़ इस्लामी को मुरत्तब किया जाए बड़े अच्छे अंदाज में, पूरी तारीख़ इस्लामी को। चुनांचे असर हदीस से ये बहस करती है और ये सवाल आ चुका है, ठीक है। कौन सी वाली, ज़ुअमाउल इस्लाह फ़िल असर अल हदीस, ऊपर वाली नहीं, ज़ुअमाउल इस्लाह फ़िल असर अल हदीस। तो याद रखें, 2 मिन ज़ुअमाइल इस्लाह और ज़ुअमाउल इस्लाह फ़िल असर अल हदीस दोनों इन्हीं की हैं। किताबुल अखलाक, हयाती, हयाती ये क्या है इनकी, सीरा ज़ातिया है, ऑटोबायोग्राफ़ी है। अब बताना मुझे लम्हात मिन हयाती किसकी है, ठीक है, लम्हात मिन हयाती किसकी है, हादिही हयाती किसकी है, हादिही हयाती ही किसकी है, फ़ी मसीरतिल हयात किसकी है, क्या जी, फ़ी मसीरतिल हयात किसकी है, अना किसकी है, मई किसकी है, अल अय्याम किसकी है, ठीक है, सबऊन किसकी है। इसी तरीके से आपके अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह की कौन सी किताब है, ये सारे आप अपने जहन में घुमा सकते हैं। फैज़ुल खातिर 10 अज्जा पे है, मशहूर है, शायद सवाल में आ चुकी है कभी PYQs में, ठीक है। अशर्क वल गरब, अन्नक़दुल अदबी, जुज़ान, जुज़ान याद रखना, जुज़ान अहम है, नक़द में भी किताब है तो जुज़ान भी याद रखना, जुज़ान पे फोकस करना, नक़दुल अदबी, ठीक है। इसी तरीके से कई मिलती जुलती किताबें हैं, वो तो चलो नक़द में आएंगी क्योंकि नक़द में ही ऐसा है, वहाँ पर देखेंगे कितनी मिलती जुलती किताबें हैं। सेम नाम है, उसूल नक़दुल अदबी, नक़दुल अदबी या नक़दुल, पता नहीं अलग अलग तरीके से, किसी की सिर्फ नक़द है, ठीक है, वो देखेंगे। हारून रशीद, अल ममलका वल फ़ुक़र वल फ़तवतुल फ़िल इस्लाम, अल महदी वल महदूबा इला वलदी, इला वलदी अहम है, ठीक है, इला वलदी। और बताना इला वालिदी किसकी है, ऑप्शन दे रहा हूँ, इला वालिदी किसकी है, ठीक है, चलो ऑप्शन नहीं दूंगा, आप खुद ही देख लीजिएगा, ठीक। इब्तसिम लिल हयात अहम है, हर्बुश्शर, अल्लमतनी अल हयात, अत्तकामुल फ़िल इस्लाम, ठीक है, तकामुल फ़िल इस्लाम। फिर उसके बाद इश्तराक के साथ कौन कौन सी लिखी हैं, क़िस्सतुल फ़लसफ़तुल यूनानिया, क़िस्सतुल फ़लसफ़तुल हदीसा, क़िस्सतुन फ़िल अदबिल आलम, 4 अज्जा पर, बस आखिरी वाली किताब याद रख लेना, ठीक है। यहाँ पर अल-इक़दुल इख़रीज इश्तरका फ़ी नशरिहा, यानी इनकी नशर की वाली चीज़ें थी ना, जो ऑर्गेनाइजेशन वगैरह या जो पब्लिकेशन वगैरह, तो वहाँ से इम्ता वल मुआनसा, दीवानुल हमासा, इक़दुल फ़रीद वल अवामिल व शवामिल, ये किताबें इनसे निकली हैं। तर्जुमा किया है किताब का मवादियुल फ़लसफ़ा का, किसका, मवादियुल फ़लसफ़ा का। एक किताब है मवादियुल हिंदसा के नाम से, मवादियुल हिंदसा के नाम से, वो किसकी है, अदब हदीस में से हैं, मिस्र के हैं। इसी तरीके से नहज़ाए असातीनुन नहज़ा अल मिस्रिया में से हैं, ठीक है। जल्दी बताना मुझे वो किसकी किताब है, मवादियुल हिंदसा, ठीक है। बाकी अल मुफस्सल, ये किताबें भी इनकी मशहूर मानी जाती हैं। यहाँ पर फ़जर इस्लाम की गुफ्तगू शुरू हो रही है और सब बातें आ चुकी हैं।
فجر اسلام کس کی ہے؟ احمد امین کی ہے 1929 میں، ٹھیک ہے، باقی زحال اسلام 1933 میں، اور اس میں ظہور اسلام اور اسی طریقے سے اس سے پہلے کی بات ہے، یعنی ظہور اسلام کیسے ہوا اس سے پہلے کی باتیں ہیں، اور فجر الاسلام میں صدر اسلام کے متعلق گفتگو ہے۔ اور یہ جزء ہے جو ایک سلسلہ تاریخیہ ہے ان کا، کیا ہے سلسلہ تاریخیہ؟ فجر الاسلام، زحال اسلام اور ظہور الاسلام، ٹھیک ہے، جس کو احمد امین نے عرب مسلمانوں کی فکری زندگی کے متعلق لکھنے کی کوشش کی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کیوں انہوں نے لکھنے کی کوشش کی، یہ تھوڑا سا جملہ لکھ لینا، عربی میں اس کا مفہوم کیا ہے۔ احمد امین کہتے ہیں کہ مدرسے جو ہیں وہ صرف ہمیں کتابیں پڑھاتے ہیں، جو کتاب میں ہوتا ہے، اور جامعہ جو مدرسے یعنی اسکول جو ہوتے ہیں وہ کیا پڑھاتے ہیں ہمیں؟ جو کتاب میں ہوتا ہے۔ یونیورسٹی کیا کرتی ہے کہ جو کتاب میں موجود ہے اس سے استنباط کرنا سکھاتی ہے، ٹھیک ہے۔ چنانچہ ہر یونیورسٹی کو یہ کام کرنا چاہیے، اور جو یونیورسٹی ایسا نہ کرے وہ یونیورسٹی نہیں ہے آپ کی، وہ آپ کا مدرسہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے، وہ مدرسہ ہوگی، جامعہ نہیں ہوگی۔ اسی سوچ کی وجہ سے، کیونکہ جب میں یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا، اخذنی ذالک التفکیر، اس سوچ نے مجھے کیا کیا کہ میں ایک پروجیکٹ شروع کروں، کس میں؟ ریسرچ میں۔ وضعتہ مع کل من الدکتور، جو پروجیکٹ ہم نے کس کے ساتھ کیا؟ ڈاکٹر طٰہٰ حسین کے ساتھ، استاد عبدالحمید عبادی کے ساتھ، اور میں، ہم تین لوگ تھے کہ یہ کام کریں گے ہم۔ جیسے ہم لوگ آج، میں اپنے کسی زمیلی کے ساتھ یا ٹھیک ہے اپنے ساتھی کے ساتھ ہم بات کر لی انہوں نے، احمد امین، طٰہٰ حسین، عبدالحمید العبادی۔ خلاصہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا یہ ہے، ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ندرس الحیات الاسلامیہ من نواحی ثلاث فی العصور المتعاقبہ من اول ظہور الاسلام، ٹھیک ہے، کہ ہم اسلامی زندگی کو، جو پیچھے کی زندگی گزری ہے ساری، ان کو تین انداز میں، تین نواحی سے ہم گفتگو کریں گے۔ کتنے؟ تین نواحی سے گفتگو کریں گے، ظہور اسلام سے اب تک جتنا بھی زمانہ گزرا ہے اس پہ۔ فیختص الدکتور طٰہٰ حسین، تو دکتور طٰہٰ حسین کیا کریں گے؟ وہ ادبی زندگی کو، نمبر ایک، دکتور طٰہٰ حسین ادبی زندگی پوچھا جا سکتا ہے۔ الاستاذ الزبادی تاریخی زندگی کو، اور میں کیا کروں گا؟ وہ اختص انا، یعنی احمد امین کیا کریں گے؟ حیات عقلیہ کو۔ سمجھ میں آ گیا؟ تینوں کلیئر ہو گئے، طٰہٰ حسین کا ادبی، احمد امین کا عقلی یعنی فلسفر ٹائپ، ٹھیک ہے، اور عبادی کا تاریخی، ہسٹورین، ٹھیک ہے، تین۔ فاخذت احضر الجزء الاول، میں تو وہی اپنا کام کرنے لگا، جزء اول یعنی سمیہ، بعد جو جزء اول تھا جس کو بعد میں فجر الاسلام کا نام دیا گیا، میں نے اس کا کام شروع کر دیا، میں لکھنے لگا۔ وصرفت فی ما یقرب من سنتین، اور میں نے اس میں صرف تو ہوگا، ٹھیک ہے، 2 سال لگائے۔ فرسمت منہجہ ورتبت موضوعاتہ، تو میں نے خوب اچھے سے اس کو لکھا، موضوعات اس کے ترتیب دیے۔ وکنت اذا وصلت الى موضوع اجمع موانه في الكتب واقرا فيما كتب علي الموضوع من النطق ثم اكتب مستدلا بالنصوص التي اثرت عليها حتى افرغ منه وانتقل الى الموضوع الذي بعده، وهكذا وكانت اكثر الاوقات فائدة في انجاز العمل هي الاجازة الطويلة التي تبلغ اكثر من 5 اشهر، ٹھیک ہے۔ تو مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ تم هذا الجزء الاول من فجر الاسلام في آخر سنہ 1928 میں لکھ کر فارغ ہو گیا اس جزء کو، ٹھیک ہے، 1928 میں میں اس جزء کو لکھ کر فارغ ہو گیا، میں نے لکھ لیا۔ الا ان طٰہٰ حسین، لیکن بھائی سب پروجیکٹ والے ساتھ میں صحیح نہیں ہوتے، طٰہٰ حسین اور عبادی نے کیا کیا؟ لم یستکملا کتابۃ نصیب میں، جو ان کو حصہ دیا گیا تھا، جو ان کو پروجیکٹ کا جو پارٹ دیا گیا تھا انہوں نے پورا نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ یقول احمد امین کہتے ہیں لقد عاقت زمیل عوائق کا نخراج نصیبہما، لیکن میرے جو دونوں زمیل تھے، میرے جو دونوں ساتھی تھے، ان کو مصیبت کچھ پریشانی ہوئی جس کی وجہ سے وہ اپنا کام نہیں کر پائے۔ فاستمررت انا، تو میں نے کیا کیا؟ میں کنٹینیوڈ فی اخراج زحال اسلام، پھر میں نے کیا کیا؟ زحال اسلام نکالی، یعنی اسی صدر میں احمد امین کو ادبی کرنا تھا، ٹھیک ہے، طٰہٰ حسین کو ادبی کرنا تھا، پھر جو زحال اسلام کا جو دور ہے اسی دور میں طٰہٰ حسین کو ادبی کرنا تھا، ان کو تاریخی کرنا تھا، عبادی کو۔ تو کہہ رہے ہیں میں نے پھر زحال اسلام میں آگے کرتا رہا، میرا جو کام تھا مجھے کرنا عقلی والی زندگی، ٹھیک ہے، تو زحال اسلام کرا فی ثلاثت اجزاء، پھر اس کے بعد ترقیت فی منہج التالیف فی زحال اسلام فقد رتبت موضوعاتی، ٹھیک ہے، موضوع فہناک ملف علیہ اسم المعتزلہ وآخر الخوارج، تو یہ تھوڑی ڈیٹیل ہے۔ تو یہاں پر جو 7 ابواب ہیں فجر الاسلام میں، پہلی جو والی کتاب ہے فجر الاسلام، اس میں 7 ابواب ہیں، بس آپ ہی آگے دیکھ لیجیے گا آپ، العرف فی الجاہلیہ، ٹھیک ہے، مطلب جو ڈیٹیلنگ دی ہوئی ہے وہ خود آپ دیکھ لیجیے گا۔ باب ثانی ہے آپ کا جس میں ظہور اسلام پہ گفتگو کی ہے اور اس کی تعلیم کے مطابق، پھر اس کے بعد باب ثالث میں، تیسرے باب میں فرس کے متعلق گفتگو کی ہے۔ یونانیوں کے چوتھے باب میں انہوں نے تاثیر الادبین یعنی یونانی اور رومانی ادب، اسلام پر اس کا کیا اثر ہوا اس پر گفتگو کی ہے۔ پھر اس کے بعد
5वें बाब में हरकतुल इल्मिया फिल क़र्न अल-अव्वल हिजरी, पहली सदी में हिजरी में हरकत इल्मिया पर गुफ्तगू की है। फिर उसके बाद हरकत दीनिया पर गुफ्तगू की है 6ठे बाब में, और 7वें बाब में फ़िरक़त दीनिया पर गुफ्तगू की है। फ़िरक़त दीनिया जहाँ पर ही इन्होंने जो दीनी फ़िरक़ हैं, जो मुअतज़िला वगैरह, जहमिया और जो क़दरिया वगैरह निकल आए थे, उनके मुताबिक सा अहमद अमीन लिल-हुसूल अला दुक्तूरा बिहादिल किताब, यही आपका क्वेश्चन बन सकता है, या फिर अहमद अमीन को गायब करके अहमद अमीन के मुतालिक क्वेश्चन बना सकते हैं, लेकिन किताब से भी पूछ सकते हैं ये किताब कौन सी है। तो असल में अहमद अमीन ने जो किताब लिखी, ठीक है, वहाँ पर उसी के ज़रिए वो चाहते थे कि मेरी डॉक्टरी मिल जाए, डॉक्टर की डिग्री मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। बस इतना इसमें बताया गया है। और ठीक, तो इनकी जो फजरुल इस्लाम किताब है, शिया ने इसकी काफ़ी मुखालिफत की है, शिया हजरात ने, हमारे भाइयों ने, ठीक है, इसकी काफ़ी मुखालिफत की है। और यहाँ पर ये लिखा हुआ है, उन्होंने लिखा है वक़ाफ़ी यदी फ़ी तिलकल औना किताबुल कातिब शहीर, के अहमद अमीन की किताब मुझे मिली जिन्होंने पता नहीं क्या क्या लिख रखा है, ठीक है, पता नहीं क्या क्या लिख रखा है। चुनांचे इसी को अहमद अमीन ने कहा कि जब शिया को देखा क्या किया उन्होंने, तो अहमद अमीन ने कहा लम्मा अखरजतु किताब फजरुल इस्लाम, जब मैंने किताब फजरुल इस्लाम निकाली, कान लहू असरुन सय्यी फ़ी नफूसी कसीर मिन रिजाल शिया, तो शिया के लोग भड़क उठे, बहुत बुरा लगा उनको। क्या लगा? बहुत बुरा लगा उनको। वमा कुन्तु अक़दिरु ज़ालिक, मैं क्या कर सकता था भाई, लिअन्नी कुन्तु अज़ुन, क्योंकि मुझे लगता था अन्नल बहसल इल्मी तारीख़ी की जो एक रिसर्च है, एक इल्मी रिसर्च है, नॉलेज की रिसर्च है, हिस्ट्री रिसर्च है, शय एक चीज़ है, वल हयातुल अमलिया अल हाज़िरा, और जो अब ज़िंदगी चल रही है वो अलग चीज़ है, ठीक है, मैं ये समझता था। यानी रिसर्च क्या है, रिसर्च के मुताबिक मैं लिखूं, मैं ये थे देखूं कि कौन क्या मान रहा है, उसके मुखालिफ हैं या क्या है, नहीं। वलाकिन शियतुल इराक़, लेकिन इराक़ के शाम के शिया मुझसे नाराज़ हो गए। व अल्लफ़ु फ़ी रद्द अलैहि कुतुबन क़ला शदीदा, बहुत सारा कुछ लिखा उन्होंने, क्या किया, बहुत सारा कुछ लिखा मेरे खिलाफ, और लहजा लम अग़ज़ब मिनहा, ठीक है, बहुत गुस्सा में। वलम्मा लक़ीतु शेख शिया, जब मैं एक शिया के एक शेख से मिला, फ़िल इराक़, इराक़ में, अल उस्ताद आल काशिफ़ अल गता से, आतबनी अला मा कतबतु अन शिया फ़ी वजहिल इस्लाम, तो मेरी बहुत डांट पिलाई भाई, क्या लिखते हो तुम, ठीक है, क्या लिखते हो। तो अहमद अमीन कहते हैं भाई लक़द इस्तनदतु फ़ीमा कतबतु अलल खुसूम, ठीक है, वकान अल वाजिब अन अस्तनिद इला कुतुबिल कौम अनफुसिहिम, कि मैंने अगर मुअतज़िला के ताल्लुक़ से लिखा है, अगर मैंने शिया के ताल्लुक़ से लिखा है, तो मैंने उन्हीं की किताबों से लिखा है, और ज़रूरी है कि हम जब उनके ताल्लुक़ से लिख रहे हैं तो उनकी किताबों से लिखें। वक़द यकूनु ज़ालिका सहीहन फ़ी बादिल मकालिफ़ बादिल मवाक़िफ़, और ये ज़रूरी होता है और सही होता है। लाकिन्ननी फ़ी ज़ुहाल इस्लाम, लेकिन मैंने ज़ुहाल इस्लाम में नक़दतु बाद आराइहिम, उन्हीं की किताबों से लिया और वहीं पर मैंने नक़द भी कर दिया, ये मैंने काम कर दिया ज़ुहाल इस्लाम में, नक़दन अक़लियन, अक़ली अंदाज़ में नक़द कर दिया, नज़ीहन मुस्तनिदन अला कुतुबिहिम, उन्हीं की किताबों पे मतलब इस्नाद करते हुए, कोई झूठी मनगढ़ बात नहीं, उनकी किताबों को उठाया, उन पे नक़द किया। फ़ग़ज़िबू, फिर भी गुस्सा हो गए। वल हक़्क़ु अन्नी ला अहमिलु तअस्सुबन लिसुन्नियतिन वला शियतिन वलक़द नक़दतु मिन मज़ाहिबि अहलि सुन्नह मा ला यक़िल अन नक़दी लिमज़हबि शिया व अलैतु मिन शअनिल मुअतज़िला बाद अन वअदाहुम सुन्नियून फ़ी दरकिल अस्फ़ल। तो कहना चाह रहे हैं कि एक बात सुनो, मैं सुन्नी हूँ, ठीक है, मुझे कोई तासुब नहीं है कि मैं सुन्नियों के लिखूंगा या शियों के लिए लिखूंगा। मैंने जितना कभी शियों के लिए उन पर नक़द किया, उतना मैंने सुन्नियों पर भी नक़द किया, ठीक है, एक बात ये। दूसरी बात आप देखें, मुअतज़िला को मैंने लिखा, मैंने मुअतज़िला को उतना मकाम दिया है जितना सुन्नी नहीं देते हैं। मैं सुन्नी हूँ, लेकिन सुन्नी मुअतज़िला को उससे नीचे गिरा देते हैं, लेकिन मैंने क्या किया, इहक़ाक़न लिमा अतक़दतु अन्नहुल हक़, मैंने उतना हक़ दिया है जितना मुझे लगा कि उनको उतना हक़ मिलना चाहिए। बाकी यहाँ दूसरी किताब है, ठीक है, तो पहली किताब क्या है 1929 फजरुल इस्लाम, तीसरी किताब क्या है दूसरी 1933, ये अहमद अमीन की है। कितने अज्जा पे है, 3 अज्जा पे है, ठीक। इसी तरीके से इसमें है क्या, असर अल अब्बासी अल अव्वल 132 से 232, ठीक है, 3 अज्जा पर मुश्तमिल है। किताब ऐसी ही है बिल्कुल, जब आप सामने देखेंगे, मैंने देखी हमारी लाइब्रेरी में रखी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं आप क्या क्या इन्होंने लिखा है, ठीक है। और इसी तरीके से इनकी जो ज़हरुल इस्लाम है वो आपके 4 अज्जा पर मुश्तमिल है। कितने पर? 4 अज्जा पर मुश्तमिल है, जिसमें क्या क्या है, हयात इज्तिमाइया है, हरकत कलमिया है, इल्मिया हो गई, अदबिया है, फ़िरक़त दीनिया है, फ़िल असर अब्बासी अस्सानी में, ठीक है। तो जुज़े अव्वल में क्या है यहाँ आप देख सकते हैं, जुज़े सानी में क्या है, और जुज़े सालिस में क्या है, जुज़े राबे में क्या है, ज़रूरी नहीं है, लेकिन जिसको लगे कि हाँ इतना पढ़ना चाहिए वो पढ़ लेगा। और ये अगली एक किताब है, ठीक है, एक और ज़ुआमाउल इस्लाह फ़िल असरिल हदीस है, क्योंकि सिलसिला है ये उसका 3 का जो सिलसिला हुआ, अगली क्या असर हदीस पे पढ़ें, वही बात करें। यतज़म्मनु हाज़ल किताब, किसके बारे में, ज़ुआमाउल इस्लाह फ़िल असरिल हदीस। यतज़म्मनु हाज़ल किताब लिमुअल्लिफ़ी अल मुफ़क्किर अल इस्लामी, ये किताब किसकी है, मुफ़क्किर इस्लामी अल कबीर अहमद अमीन की है, ठीक है। सीयरुन लिअश्र मिन आलामिल मुस्लिहीन, चुनांचे जो बड़े बड़े रिफॉर्मर थे असर हदीस में, 10 उनकी सीरतों को, उनकी बायोग्राफीज़ को, उनकी सवाने हयात को, उनकी तराजिम को जिक्र किया है। ज़ुआमाउल इस्लाह यानी इस्लाह के रिफॉर्म लीडर्स, ठीक है, रिफॉर्म करने वाले लीडर्स, ये तर्जुमा हुआ उसका, ठीक है।
مختلف اقطار العربیہ، عربی اور اسلامی ممالک سب میں سے ہر جگہ سے، چنانچہ وہاں پر کس کا ذکر ہے؟ جمال الدین افغانی افغانستان سے، محمد عبدہ مصر، علی مبارک مصر، ٹھیک ہے، یعنی 2 مصر سے ہو گئے، سید امیر علی و سید احمد خان 2 انڈیا سے، سید امیر علی سید احمد خان سید احمد خان، ٹھیک ہے، وغیرہم کانوا من الحجاز، اور اس کے علاوہ جو تھے وہ حجاز سے تھے، شام سے تھے اور دوسرے علاقوں سے تھے۔ وقد نشر امین هذا الكتاب ایقاظا للضمائر، چنانچہ احمد امین نے یہ کتاب کس لیے جاری کی؟ لوگوں کے ضمیروں کو جو مردہ ہیں ان کو جگانے کے لیے، وشہدا للہمم، ان کی ہمتوں کو اور بڑھانے کے لیے، واستنہاضا للامم، اور امت کو آگے بڑھانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ خلاصہ ہوا۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی آپ کو ضرور کمنٹ میں لکھیے گا۔ شکراً، جزاکم اللہ خیر، وحسن الجزاء۔